बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, आज हम 99 नेम्स ऑफ अल्लाह की सीरीज शुरू कर रहे हैं, जिसमें हम अल्लाह के नामों को समझेंगे। अल्लाह से मोहब्बत करने के लिए अल्लाह को जानना ज़रूरी है और अल्लाह के अलग अलग नाम हमारी लाइफ के अलग अलग सिचुएशन को डील करने में हमारी मदद करेंगे। उम्मीद करती हूँ आप ये वीडियो मुकम्मल देखेंगे, क्योंकि ये वीडियोस आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होने वाली है। सो लेट्स से बिस्मिल्लाह टू अस्माउल हुस्ना, द सीरीज ऑन 99 नेम्स ऑफ अल्लाह। अल्लाह के 99 नेम में से सबसे पहले दो नाम है, अल रहमान और अल रहीम, जिसका मतलब है बड़ा रहम करने वाला, बड़ा मेहरबान। अल्लाह बेशुमार रहम करने वाला रब है। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ने रहमत को 100 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है और सिर्फ एक पार्ट इस दुनिया पर उतारा है, जिसकी वजह से तुम देखते हो कि सारी मखलूक एक दूसरे पर रहम करती है। यहाँ तक कि जानवर भी अपने बच्चों से मोहब्बत करते हैं। Just one part of Allah mercy is enough for entire world। और अल्लाह ने 99 हिस्से अपने पास रखे हैं, जिसे वो क़यामत के दिन इस्तेमाल करेगा माफ़ करने के लिए। अल्लाह ने जब ये पूरी कायनात बनाई तो अल्लाह ने लोहे महफूज में लिख दिया कि मेरी रहमत मेरे गुस्से पर गालिब है। अल्लाह की रहमत से कभी मायूस मत होना। अल्लाह से ज़्यादा मेहरबान आप इस पूरी कायनात में किसी को नहीं पाएंगे। अल्लाह के नामों में से एक नाम है अल रज़ाक। रिस्क सिर्फ पैसे नहीं है, आपकी रोज़मर्रा ज़िंदगी के लिए जो भी चीज़ ज़रूरी है उसे रिस्क कहते हैं। आपका खाना, आपके कपड़े, घर, आपकी फैमिली, आपकी सेहत, आप जो ऑक्सीजन लेते हैं, वो एक हेल्दी माइंड और बॉडी, दिल का सुकून, ये सारी चीज़ें रिस्क कहलाती हैं। इस दुनिया में जितने भी इंसान, जानवर और परिंदे हैं, इन सबको रिस्क अल्लाह ताला देते हैं। अल्लाह जिसे चाहता है उसे बेशुमार और बेहिसाब रिस्क देता है, और ऐसे जरिए से देता है जिसका आपने गुमान भी नहीं किया होता। कभी भी अल्लाह के सिवा किसी और से रिस्क की उम्मीद मत करें। अल्लाह आपका राज़िक है। अल्लाह पर यकीन रखें। आप तक आपका रिस्क पहुंचाना अल्लाह की जिम्मेदारी है और अल्लाह आपका ख्याल रखेगा। अल्लाह के नामों में से एक नाम अल वली। वली कहते हैं दोस्त को, मददगार को, हिफाजत करने वाले को। अल्लाह आपका दोस्त है, ऐसा दोस्त जो आपको सबसे ज्यादा समझता है। हम इंसानों में ऐसा दोस्त ढूंढते हैं जो हर टाइम हमारे लिए अवेलेबल हो, हमारी बातें सुने, हमें समझे और हमारी मदद भी करे। और हमेशा हमें मायूसी होती है। टू बी ऑनेस्ट, अल्लाह से बेहतर हमारा दोस्त कोई हो भी नहीं सकता। तो अल्लाह से एक दोस्ती का रिलेशनशिप बनाओ, अल्लाह से बातें किया करो, उससे आपके दिल को सुकून पहुंचेगा, क्योंकि अल्लाह आपका बेहतरीन दोस्त है। अल्लाह के खूबसूरत नामों में से एक नाम है अल वदूद, मतलब मोहब्बत करने वाला। जितना भी प्यार आप अपने लाइफ पार्टनर से करते हैं, अपने माँ बाप से करते हैं, अपने बच्चों से करते हैं, अपने बहन भाई से करते हैं, वो मोहब्बत की एक हल्की सी झलक है। ये मोहब्बत अल्लाह ने आपके दिल में डाली है। अब सोचिए कि जिसने मोहब्बत को बनाया है वो खुद कैसा होगा। अल्लाह इज द सोर्स ऑफ लव। अल्लाह अपनी मखलूक से मोहब्बत करता है और अल्लाह की मखलूक उससे मोहब्बत करती है। बस ये समझ लीजिए कि इस पूरी कायनात में कोई आपसे उतनी मोहब्बत नहीं कर सकता जितनी मोहब्बत अल्लाह आपसे करता है। अल्लाह के नामों में से दो नाम है अल गफ्फार और अल गफूर, जिसका मतलब है बड़ा बख्शने वाला और माफ करने वाला। अल्लाह माफ करने वाले को पसंद करता है। अल्लाह को सजा देने का कोई शौक नहीं। अल्लाह आपके गुनाह माफ भी करता है और दुनिया से भी छुपाता है। ऐसे कितने गुनाह हैं जो हम अकेले में करते हैं,
جس کی کسی کو خبر نہیں سوائے اللہ کے۔ اللہ آپ کو پھر بھی دنیا کے سامنے ایکسپوز نہیں کرتا۔ اللہ تو اس انتظار میں رہتا ہے کہ کب آپ اپنے گناہوں کی معافی مانگ دیں، اور اللہ آپ کے سارے گناہ ایسے مٹا دیتا ہے جیسے کہ آپ نے کبھی کیا بھی نہ ہو۔ کئی لوگ بہت مایوس ہو جاتے ہیں کہ میں نے تو اتنے بڑے بڑے گناہ کیے ہیں، میں اللہ کو کیا منہ دکھاؤں۔ یہ شیطان کی ٹرک ہے، کیونکہ وہ جانتا ہے کہ اگر آپ نے اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لی تو اللہ آپ کو فوراً معاف کر دے گا۔ اللہ کی رحمت سے کبھی بھی مایوس مت ہونا۔ اللہ بہت رحم کرنے والا اور محبت کرنے والا رب ہے۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الغنی، جس کا مطلب ہے بہت امیر۔ اللہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے۔ اس پوری کائنات کے سارے خزانے اللہ کے ہیں۔ اللہ نے جب سے کائنات بنائی ہے تب سے اللہ صرف خرچ کر رہے، اور آج تک اللہ کے خزانوں میں ذرا برابر بھی فرق نہیں آیا۔ ساری کائنات اللہ کی محتاج ہے۔ اور اللہ کسی کا محتاج نہیں۔ کتنے بادشاہ آئے اور چلے گئے، کوئی اپنے ساتھ اپنی دولت کو لے کر نہیں گیا۔ ہم دنیا میں لوگوں کی دولت کو دیکھ کر حیران ہوتے ہیں۔ اللہ نے جو جنت بنائی ہے، دنیا جنت کے سامنے ایک مچھر کے پر جتنی بھی ویلیو نہیں رکھتی۔ کوشش کریں کہ آپ دولت کی عبادت نہ کرنے لگ جائیں۔ صدقہ زکوٰۃ دیتے رہیں۔ اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام ہے الہادی، مطلب ہے ہدایت دینے والا۔ عربک میں ہدیہ کا مطلب ہے گفٹ۔ دین کی ہدایت اللہ کی طرف سے ایک تحفہ ہے۔ نماز کی ہر رکعت میں ہم سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں، جس میں ہم اللہ سے مانگتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا، اے اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ لائف میں ہم جب بھی کنفیوزڈ ہوں تو اللہ سے ہدایت مانگیں۔ اللہ آپ کے لائف ڈیسیژن میں مدد کرے گا تاکہ آپ بہتر فیصلہ کر پائیں۔ ہدایت دو طرح کی ہوتی ہے، ہدایت عام، ہدایت خاص۔ اللہ کے ناموں میں سے ایک نام ہے النور، مطلب روشنی اور نور دینے والا۔ اللہ نور ہے آسمان کا اور زمین کا۔ اللہ نے نور کو پیدا کیا اور ساری چیزوں کو نور عطا کیا۔ اللہ جسے چاہتا ہے نور عطا کر دیتا ہے۔ جو لوگ نیک ہوں گے اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے گا۔ قیامت والے دن اللہ ایمان والوں کو اپنا خاص نور دے گا۔ اللہ کے خوبصورت ناموں میں سے ایک نام ہے المصور، مطلب صورت دینے والا، شکل بنانے والا۔ ہر انسان کی شکل و صورت اللہ نے بنائی ہے۔ صرف انسان نہیں، ساری مخلوق کو اللہ نے ڈیزائن کیا، چاہے وہ چھوٹی سے چھوٹی مچھلی ہو یا ویل جتنی مچھلی، چاہے وہ سمندر ہو یا پہاڑ، ہر چیز اللہ نے ڈیزائن کی ہے۔ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ آپ کے دل کو بھی خوبصورت کرے۔ اللہ کے خاص نام میں سے ایک نام ہے اسلام، جس کا مطلب ہے سکون اور سلامتی دینے والا۔ اللہ از دا سورس آف پیس۔ صرف اللہ ہی ہے انسان کے دل و دماغ کو سکون پہنچا سکتا۔ اللہ اپنی مخلوق کو سلامت رکھتا ہے۔ اسلام کا ورڈ بھی اسلام سے آیا ہے۔ جب مسلمان آپس میں ملتے ہیں ایک دوسرے کو سلام کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی طرف سلامتی بھیجتے ہیں۔ زندگی میں آپ جب بھی پریشان اور بے سکون ہو تو قرآن کی یہ بات یاد رکھیے، بے شک اللہ کی یاد سے دل سکون پاتے ہیں۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کریے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرے گا، اور یہ بات مت بھولیے گا ابھی ہماری اسماء الحسنی کی سیریز کنٹینیو ہے۔ باقی کے نیمز سیریز دیکھنے کے لیے اس چینل کو سبسکرائب کریں۔